पहाड़ व शजर ये दरख्त व दवाब ये चौपाए जितने भी हैं व कसीर मिनन्नास और बहुत सारे लोग भी उसी के सामने सजदारेज हैं। व कसीर हक़्क़ अलैहिल अज़ाब लेकिन बहुत सारे ऐसे बदनसीब भी हैं कि पूरी कायनात एक तरफ चल रही है और उन्होंने अपना रुख दूसरी तरफ बना लिया है। सब कायनात अल्लाह के सामने सजदारेज है और उससे मोहब्बत के दावे कर रही है। और कुछ लोग हैं कि अल्लाह ताला की मोहब्बत हालांकि उसी का खाते हैं लेकिन गुन किसी और के गाते हैं, तो उनके लिए तो यकीन अल्लाह ताला की तरफ से एक अजाब की कैफियत होनी ही चाहिए। और इस आयत का इख्तिताम जो है एक बड़े खूबसूरत टुकड़े पर किया जाता है। अगर हमें इस बात का अंदाज़ा हो जाए तो हमारी ज़िंदगी के बहुत सारे रवैये खुद ब खुद बदल जाएँ। अल्लाह का फरमान है कि वमन युहिनिल्लाहु फमा लहू मिन मुक्रिम, कि जिसको अल्लाह ताला जलील कर दे कोई दुनिया की हस्ती उसको इज़्ज़त नहीं दे सकती। इसलिए इज़्ज़तों का मालिक वह है, इज़्ज़तें वहाँ से आती हैं और जो शख्स उसको खुश कर लेगा, उसको राज़ी कर लेगा। और जिस तरह आपने कहा कि जहन्नम और दोज़ख जो है ये तो कोई बड़ी बात नहीं है और जन्नत ये कोई बड़ी बात नहीं है, अल्लाह ताला की मोहब्बत ये असल बात है। और जो इसको वसूल नहीं करता और हासिल नहीं करता दर हकीकत वो ज़िल्लतों का मालिक हो जाता है। चाहे वो अपने आप पर ख़ुद भी बहुत गुमान करता रहे कि ना आप सारी इज़्ज़तें मेरे पास हैं, लेकिन इज़्ज़त तो वो होगी जो वहाँ से मिलेगी और जिसका ऐलान अल्लाह ताला की तरफ से किया जाएगा। देखिए सूरह बनी इसराइल की आयत नंबर 44 कैसी ज़िमुशान है। अल्लाह फरमाते हैं कि तुसब्बिहु लहुस समावातु सबअ, सातवां आसमान अल्लाह की तस्बीह बयान करते हैं, वल अर्द और ज़मीन भी, वमन फीहिन्ना और जो भी इन आसमानों में है और ज़मीन में है, छोटी सी चीज़ से लेकर बहुत बड़ी चीज़ों तक सारी मखलूक़ात अल्लाह की तस्बीह बयान कर रही है। व इम मिन शैइन इल्ला युसब्बिहु बिहम्दि, और कायनात की कोई एक मामूली सी चीज़ भी नहीं है जो अल्लाह की तस्बीह बयान न कर रही हो। उन गाफिलों से और अल्लाह के बागियों से ये पूछना चाहिए कि वो जिस जिस्म के मालिक हैं उस जिस्म का एक एक ज़र्रा अल्लाह की तस्बीह बयान कर रहा है और वो इंसान अल्लाह की तस्बीह से गाफिल है, तो यकीनन वो तो बहुत ही नादान हो गया। अल्लाह ने कहा कि अल्लाह की तस्बीह तो हो रही है लेकिन तुम उसकी तस्बीह को जानते नहीं हो। बेशक। और सिर्फ इंसानी जिस्म नहीं बल्कि कायनात का हर एक ज़र्रा। अब देखिए हम बादलों को गरजते हुए देखते हैं और समझते हैं कि शायद ये गरज रहे हैं। अल्लाह ने अपनी किताब सूरत अर्राद में ये कहा, आयत नंबर है 13, युसब्बिहुर्राअदु बिहम्दी, कि ये जो बिजली कड़कती है और वहाँ पे बादल गरजते हैं ये भी दर हकीकत अल्लाह ताला की तस्बीह बयान हो रही होती है। वो अपने अंदाज में तस्बीह बयान हो रही होती है। जिस तरह पहली सूरत में ये कहा गया कि वलाकिन ला तफ़क़हून तस्बीहहुम, तुम इन तस्बीहात को जानते नहीं या उसका इदराक नहीं कर सकते कि वो किस तरह तस्बीह हो रही है। अब ये बात ये कि अल्लाह की तस्बीह तो पूरी कायनात कर ही रही है और वो सिर्फ इस कायनात का खालिक नहीं है बल्कि अल्लाह ने कहा कि मैं बादशाह भी हूँ। जब बादशाह वो है तो हुक्म भी यकीनन उसी का चलना चाहिए। और उसकी बादशाहत ऐसी है कि जो किसी के सहारे से कायम नहीं है कि कोई चीज़ होगी, कोई क़ुव्वत होगी तो तब उसकी बादशाहत काम करेगी, वो क़ुव्वत हट जाएगी तो बादशाहत भी ख़त्म हो जाएगी। अल्लाह ताला ने इसके बारे में सूरत अल-फुरक़ान में और दीगर बहुत सारी सूरतों में ये बात कही कि वलम यकुन लहू शरीकुन फिल मुल्क, कि उसकी बादशाहत को चलाने के लिए कोई इसके लिए सहारा नहीं बना हुआ कि उसने फरिश्तों को, वज़ीरों को और मुशीरों को अपने साथ रखा हुआ है और कोई ऐसी चीज़ है जिसकी बुनियाद पर उसकी बादशाहत चल रही है। इसलिए जब वो तने तनहा अपनी पूरी कायनात के निज़ाम को चला रहा है तो हम भी तो इसी कायनात का हिस्सा हैं, हम इस कायनात से बाहर तो नहीं हैं। और अगर इंसान भाग के जाना भी चाहे तो इस कायनात से निकल ही नहीं सकता, तो फिर हमें भी उसी बादशाह की इताअत करते रहना चाहिए। और ये हकीकत है कि जिस बादशाहत में आप रहें और उस बादशाह की बात को ना माना जाए तो उसने नाराज़ तो होना है, लेकिन वो कैसा बादशाह है कि अपने बागियों को भी मुसलसल रिज्क दिए जा रहा है। और ये उसकी मोहब्बत का एक खूबसूरत पहलू है कि उसके न मानने वाले भी ज़िंदगी भर उसी का खाते रहते हैं और उसी की ज़मीन पर चलते फिरते रहते हैं। इसलिए जब हम अल्लाह ताला को मानते हैं तो उसकी इबादत में, उसकी मोहब्बत में किसी दूसरे को शरीक इस अंदाज में न किया जाए कि अल्लाह ताला की मोहब्बत की बजाय हमें उसकी नाराज़गी मोल लेना पड़ जाए। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ये जो तुम इबादत करते हो, अगर इस इबादत में रियाकारी को शामिल कर लिया तो दर हकीकत ये भी एक तरह का शिरक हो जाता है कि मैं नमाज पढ़ता हूँ और नमाज अल्लाह को खुश करने के लिए नहीं बल्कि इसलिए पढ़ूँ कि लोग कहें कि बड़ा परहेजगार नेक आदमी है, चलो इसके साथ कुछ लेन देन कर लेते हैं। या मैं हज पे जाता हूँ और अपने साथ अलहाज का लक़ब लिख देता हूँ ताकि लोग मेरे तक़वे का एहसास करें और मुझ पर भरोसा कर लें। तो इस तरह की बात दर हकीकत ये भी शिरक के करीब इंसान को कर देती है। इसलिए अपनी इबादत में इखलास, और ये इखलास मोहब्बत की बुनियाद है। दुनिया में मोहब्बत का जब भी जिक्र किया जाता है तो कहा जाता है कि रक़ाबत जो है ये मोहब्बत के लिए एक सम कातिल है और उसके लिए जहर बन जाती है। अल्लाह ताला को भी दर हकीकत यही चीज़ जो है वो नागवार गुजरती है
کہ سب کچھ اسی نے دیا، تخلیق بھی اسی نے کیا، رزق بھی اسی کی طرف سے، زندگی بھی اسی کی طرف سے، ساری صلاحیتیں، عقل، دماغ، دل، سب کچھ وہ دے رہا ہے اور گن کسی اور کے گا رہا ہے۔ یہی در حقیقت وہ رقابت ہے جو اللہ تعالیٰ کو پسند نہیں ہے، اور اسی کو اس نے آسان لفظوں میں شرک کہہ دیا ہے کہ نہ اس کی ذات میں کسی کو شریک کیا جائے اور نہ اس کی صفات میں، کہ رزق کے خزانے اسی کے پاس ہیں، عزتوں کا مالک وہی ہے، زندگی اور موت کا فیصلہ وہی کرنے والا ہے۔ اب دیکھیے یہی ایک چھوٹی سی بات کہ زندگی اور موت کا فیصلہ وہ کرنے والا ہے۔ ایک بندہ مومن کو جب اس بات کا پتہ چل جاتا ہے کہ میری موت اس وقت تک نہیں آ سکتی کہ جب تک وہاں سے فیصلہ نہیں آئے گا، تو اس آدمی کی قوت کا اندازہ ہی نہیں لگا سکتے آپ۔ یعنی وہ اتنا بے خوف ہو جاتا ہے کہ دنیا کی کوئی طاقت اسے خوفزدہ کرنے میں کامیاب ہو ہی نہیں سکتی، اس لیے کہ اسے پتا ہے کہ اس کی زندگی کا فیصلہ دنیا میں رہنے والے انسان نہیں کر سکتے، زمین پر نہیں بلکہ آسمانوں کے اوپر جو اللہ تعالیٰ ہے، جس میں پوری کائنات شامل ہے، جس کا وہ مالک ہے، وہاں سے وہ فیصلہ آتا ہے۔ تو ایسا قوی، ایسا بہادر، ایسا نڈر انسان اگر بننا ہے تو اللہ تعالیٰ کی محبت اور اس کی عبادت کرتے ہوئے یہ یقین کر لینا کہ سارے فیصلے وہی کرتا ہے۔ دیکھیے سورۃ السجدہ آیت نمبر 5 ہے، یدبر الامر من السماء الى الارض، آسمان سے لے کر زمین تک جو کچھ بھی ہو رہا ہے، جتنے بھی انقلابات آ رہے ہیں، چاہے وہ سمندروں میں آئے یا صحراؤں اور ہواؤں میں آئے، یہ سب کے سب اللہ تعالیٰ کے علم میں بھی ہیں اور وہ باقاعدہ اس کی تدبیر کر رہا ہے۔ ایک اور آیت میں ضرور آپ کو سنانا چاہتا ہوں، اور جتنے بھی دیکھنے والے ہیں قرآن مجید کی اس آیت کو وہ ضرور پڑھیں۔ سورۃ الانعام کی آیت نمبر 59 ہے، اللہ فرماتے ہیں کہ وَمَا تَسْقُطُ مِنْ وَرَقَةٍ إِلَّا يَعْلَمُهَا، کسی درخت کا ایک پتا ایسا نہیں ہے جو زمین پہ گرے اور اس کو خبر نہ ہو۔ یعنی جو اللہ تعالیٰ اتنا باریک بین ہے کہ کسی درخت کے پتے کو گرنے سے پہلے جانتا ہے اور گرنے کا علم اسے ہے، تو ایک انسان کیسے ممکن ہو سکتا ہے کہ کوئی کام کرے، کوئی بات کہے اور اللہ تعالیٰ کو اس کا پتہ ہی نہ چلے اور اس کے ریکارڈ میں وہاں پر موجود ہی نہ ہو۔ نہ صرف اس کے علم میں ہے بلکہ آیت کا اختتام جو ہے ایک بڑے عجیب انداز میں ہو رہا ہے۔ اللہ فرماتے ہیں کہ وَلَا رَطْبٍ وَلَا يَابِسٍ، نہ کوئی خشک نہ کوئی تر، ہر چیز جو ہے إِلَّا فِي كِتَابٍ مُبِينٍ، کہ جو اس کے پاس کتاب لکھی ہوئی ہے لوح محفوظ کی شکل میں، ہر چیز اس کے اندر درج ہے۔ گویا کہ انسان کا ہر عمل اور انسان کی ہر بات، انسان کا ہر رویہ، جس میں محبت شامل ہو یا نفرت، جس میں اخلاص ہو یا عبادت، جس میں ریاکاری ہو یا پوری ایمانداری کے ساتھ اللہ کی عبادت ہو، ہر چیز کا ریکارڈ وہاں پہ موجود ہے۔ اور جب ریکارڈ وہاں پہ موجود ہے تو پھر تو انسان کو ہمیشہ کانشیس رہنا چاہیے۔ جس طرح جب ویڈیو کیمرے چلتے ہیں، جب ٹی وی پہ کیمرہ آن ہوتا ہے تو ہر ایک آدمی بہت زیادہ الرٹ ہو جاتا ہے کہ اب ذرا سی بھی حرکت دیکھی جائے گی، سنی جائے گی، اور اگر حرکت اچھی نہ ہوئی تو وہ لوگ برا سمجھیں گے۔ اللہ تعالیٰ کی کائنات میں بھی اسی طریقے کا عمل ہے کہ انسان اس سے پوشیدہ نہیں ہے، نہ انسان پوشیدہ ہے نہ اس کا عمل پوشیدہ ہے۔ اس لیے جب ہم اللہ کی توحید کا ذکر کرتے ہیں تو صرف یہ نہیں ہے کہ اللہ کو مان لیا، اللہ کو ماننے والے تو کافر بھی ہوا کرتے تھے۔ جب کفار جو مشرکین مکہ تھے ان سے پوچھا جاتا تھا کہ بتاؤ تمہیں کس نے پیدا کیا ہے، تو وہ کہتے تھے کہ اللہ نے، لیکن بعد میں جب اپنی ضروریات اور خواہشات ہوتی تھی تو کہتے تھے کہ نہیں، میرے قبیلوں کی حفاظت فلاں کرے گا، اور میری نسل کو آگے بڑھانے میں فلاں مدد کرے گا، اور میری عزت اور رزق میں فلاں بندہ جو ہے وہ اضافہ کر دے گا۔ تو پتھر کے، مٹی کے، چاندی کے، سونے کے، لکڑی کے بت بنا کے ان کے سامنے سجدہ ہو گئے، اور یہ سارے کے سارے بت کسی نہ کسی ہستی کی صورت بن جاتی تھی، اور وہ کہتے تھے کہ شاید اس کے ذریعے سے کوئی سہارا مل جائے۔ اور وہ جو علامہ نے کہا کہ وہ ایک سجدہ جسے تو گراں سمجھتا ہے، 1000 سجدے سے دیتا ہے آدمی کو نجات۔ ایک اللہ کے سامنے سجدہ نہیں کرو گے تو اللہ تعالیٰ تو ہر در پہ تمہیں جھکا دے گا اور تمہاری پیشانی وہاں پر ذلتوں کو قبول کرے گی۔ اس لیے ایک اللہ کے سامنے جھکنے کا جسے فن آ جائے اور جسے ہنر آ جائے اور جسے سلیقہ آ جائے، وہ تو دنیا میں عزتوں کا مالک ہو جاتا ہے، اور پھر دنیا میں کہیں اسے جھکنے کی ضرورت پیش نہیں آتی۔ ساری نعمتیں اس کی محنت اور اس کی یقین کامل کی بنیاد پر خود بخود اس کی طرف کھینچے چلی آتی ہیں۔ ہمیں اسی بات کا اہتمام کرتے رہنا چاہیے۔ بہت مہربانی، بہت شکریہ۔